मैं आपका मेज़बान पास्टर एडिसन, प्रोग्राम मैं और मेरे घराने में जॉन टीवी की तरफ से तमाम देखने वालों को खुशामदीद कहता हूँ, अपना सलाम पेश करता हूँ और आज के प्रोग्राम में उम्मीद रखता हूँ कि आप लाज़मन ऐसी क़ुव्वत पाएंगे कि जिससे आप ज़िंदगी की राहों की मुश्किलात को अबूर करते हुए, उनमें से गुज़रते हुए खुदावंद के लिए जलाल का बाइस बनेंगे। आज की खूबसूरत मेहमान हमारे साथ बाजी तिमना सलास मौजूद हैं, जो कि जानी पहचानी शख्सियत हैं, जो आप किसी भी टीवी चैनल पर, यूट्यूब पर उन्हें देखते हैं और देख रहे होंगे और देखते रहेंगे। आज हम उनसे गुफ्तगू करेंगे और जानेंगे कि उनकी ज़िंदगी किस तरह इन लम्हात में से गुज़र कर यहाँ तक पहुँची और उन्होंने इस सफ़र को किस तरह पूरा किया। बाजी तिमना, हम आपको खुशामदीद कहते हैं प्रोग्राम मैं और मेरे घराने में। तो आप हमें पहले छोटा सा अपनी ज़िंदगी का सफ़र तारुफ़ के साथ बयान करें, उसके बाद हम नाज़रीन को आपकी गवाही और आपकी सिंगिंग के बारे में तफसीलन बताएंगे। जी, मसीह में मैं तमाम देखने वालों को खुशामदीद कहती हूँ और मैं आपकी बहुत शुक्रगुज़ार हूँ कि आज आपने मुझे यहाँ पे मदऊ किया और यकीनन आज की तमाम बातचीत से जो मैंने मसीह का तजुर्बा हासिल किया है वो मैं आप तक पहुँचाऊँगी, देखने वालों तक पहुँचाऊँगी, ताकि जो जिस तरह मैंने मसीह को जाना बाकी लोग भी जान सकें। मेरा नाम तिमना सलास जॉन है और मैं लाहौर शहर से ताल्लुक़ रखती हूँ और मसीह का ये फ़ज़ल है मुझ पे कि वो मुझे अपनी हम्द व सताइश के लिए इस्तेमाल करता है। मेरे एक बहुत अच्छे खावंद हैं, मसीह का बड़ा फ़ज़ल है कि खुदा ने मुझे एक अच्छा शौहर मुहैया किया और मेरे 3 बच्चे हैं। सो मेरा तारुफ़ यही है कि मसीह हम सब को अपने जलाल के लिए इस्तेमाल करता है। हालेलुया, बेशक बेशक। तो आपको वो अपने जलाल के लिए खूबसूरत तोड़े के साथ जो है वो गुलकारी में इस्तेमाल कर रहा है। आप उसके लिए हमदो सना करते हैं और हमदो सना में ही उसकी परस्तिश पूरी हो जाती है, उसकी इबादत पूरी हो जाती है। जब एक अच्छा गाने वाला सुर के साथ गाता है तो मेरा यकीन है कि वाकई ही वहाँ रूह का मसा छा जाता है। और खुदा के कलाम में भी यही आया है कि रूह और सच्चाई से गाने वालों को खुदा पसंद करता है। तो इस खूबसूरत तोड़े को हासिल करने के लिए आपको कौन सी जद्दोजहद करनी पड़ी और आपके दिल में ये लगन कैसे पैदा हुई, आप ज़रूर हमारे सुनने वालों और ख़ास तौर पर उन गुलकारों को जो अभी इस प्रोसेस से गुज़र रहे हैं उन तक ये अपना सफ़र पहुँचाएँ, ताकि वो भी इससे जो है कुछ ना कुछ हौसला अफजाई और सबक सीख सकें। बड़ा इंटरेस्टिंग सवाल है आपका और एक्चुअली मैं नहीं जानती कि मेरे अंदर ये तोड़ा कहाँ से आया। मैं यही समझती हूँ कि खुदा जो है अपने महबूब को नींद ही में दे देता है। सो मैंने ये सीखा नहीं कहीं से भी और मैंने सुर लगाने नहीं सीखे, मेरे पास कोई ऐसी नॉलेज नहीं है। बस खुदा ने मेरे अंदर ये तोड़ा रखा था और जैसे जैसे मैंने बलोगत पाई मैं बड़ी हुई और एक्चुअली हमारे घर में हमारे डैडी हम सब बच्चों को लेकर बैठा करते थे वर्शिप के लिए। उस वक्त तो खैर कोई साज पास नहीं था, दरवाज़ा बजा लेना, परात बजा लेनी, जो भी चीज़ हाथ में आ जानी, टेबल बजा लेना और हम खूब प्रस्तिश किया करते थे। तो उस प्रस्तिश के दौरान ही खुदा मुझे तैयार कर रहा था। तकरीबन 7 साल की उम्र में मैंने पहला रोज़ा रखा और मेरी फैमिली की बड़ी सपोर्ट थी मेरे साथ और इस तरीके से खुदा की पहचान पहले से ही पेरेंट्स की तरफ से थी। सो वो ज़बूर गाते गाते सुर कैसे डेवलप हुए ये खुदावंद ही जानता है
سو خدا کے یہ خدا ہی کا فضل ہے کہ یہ سر یا جو کچھ بھی میرے اندر ہے جو اس کے جلال کے لیے استعمال ہو رہا ہے یہ اسی کا اس نے، میں یہی سمجھتی ہوں کہ اس نے مجھے نیند میں ہی دے دی. ناظرین، بے شک خدا اپنے محبوب کو نیند میں ہی دے دیتا ہے، لیکن یاد رکھیے گا کہ یہ کسی روپے پیسے کی بات نہیں ہے. بے شک وہ دیتا ہے، لیکن کلام میں یہ جو بات ہے یہ واقعے میں جو باجی تمنا کو اس نے توڑا دیا ہے، جو کلام اس نے دیا ہے، جو خدمت دی ہے، یہ اس کے حوالہ سے ہے کہ وہ اپنے محبوب کو نیند میں بھی دیتا ہے، مطلب کہ وہ نیند میں بھی کلام اپنا نازل فرماتا ہے. تو باجی تمنا، جیسے کہ آپ نے اتنی خوبصورت زندگی کے سفر کا ایک چھوٹا سا حصہ ہمیں بتایا ہے، تو آپ نے یہ بھی ذکر کیا کہ اس وقت کوئی انسٹرومنٹ نہیں تھے، اس وقت کوئی ساز ایسے نہیں تھے، تو اب تو آپ ساز بجاتی ہیں، انسٹرومنٹ بھی یوز کرتی ہیں، تو اس کی کہانی ہمیں تھوڑی سی ضرور بتائیں. ایکچولی جتنے سوال آپ کریں سارے بڑے انٹرسٹنگ ہیں. تقریباً 2018 میں مسیح کا بڑا فضل ہوا، مجھے ایک اسکول میں پڑھانے کی آفر ہوئی. اس وقت حالات اتنے اچھے نہیں تھے، خدمت میں ہمیشہ چیلنجز رہتے ہیں، اور میرے خیال سے فائنینشیل چیلنج جو ہے وہ سب سے بڑا چیلنج ہے، جبکہ آپ شادی شدہ بھی ہیں، آپ کے پاس ایک فیملی بھی ہے، بچے بھی ہیں، ضروریات بھی ہیں. سو اس وقت بھی کچھ ایسے حالات تھے، اور میں نے اور میرے خاوند نے ڈیسائیڈ کیا کہ ہم اس آفر کو ایکسیپٹ کریں. سو میں نے وہاں پر خدمت اختیار کی، وہاں پر ایز اے ٹیچر میں نے پڑھانا شروع کیا، اور تقریباً 3 مہینے ہو گئے مجھے اسکول سے کوئی سیلری نہیں ملی، اور میں کافی پریشان تھی کہ ابھی تک انہوں نے سیلری نہیں دی. اور اکثر ٹیچرز کہتے تھے کہ جب یہ ایسے کرتے ہیں تو اٹ مینس کہ انہوں نے آپ کی جو ہے آپ کو ابھی سلیکٹ نہیں کیا، یہ میں بھی ایسے آپ کو فارغ کر دیں، اور اس طرح کی رومرز کافی زیادہ تھیں. جی، تو لیکن میرا ایمان تھا، اور ہم انتظار میں تھے کہ یقیناً خدا کبھی بھی آپ کی محنت جو وہ نہیں رکھتا. سو ہم دعا میں بھی تھے. دسمبر کا مہینہ آ گیا اور کرسمس کی تیاریاں زور و شور پر تھیں، بچوں کی ضروریات بھی تھیں، اور خوشی بھی تھی کہ ہم اس دن کو بڑے اچھے طریقے سے سیلیبریٹ کریں، اور چھٹیاں بھی ہونے والی تھیں. سو وہاں پر جتنا بھی صفائی والا عملہ تھا، یعنی جو انہوں نے جتنے لوگ رکھے تھے وہ سب کرسچن تھے اسکول میں. تو میرے دل میں ایک بات تھی بس کہ اس ٹائم میں ان کے لیے کچھ کیا جائے. سو میں ایک دن اسکول سے واپس آئی، اور میں نے اپنے ہسبینڈ سے کہا کہ میں انہیں کچھ نہ کچھ دینا چاہتی ہوں. سو میرے ہسبینڈ ہنسنے لگے اور کہنے لگے کہ آپ نے ابھی تک وہاں سے کوئی سیلری نہیں لی ہے تو آپ دینے کی بات کر رہے ہیں. سو یہ ایک مذاق تھا، لیکن یہ کہ ہمیشہ خدا، جب بھی ہم نے ہاتھ کھولا ہے خدا نے ہماری مٹھی بھری ہے. سو میں گھر سے 1000 روپیہ لے کے گئی 21 تاریخ کو، 21 دسمبر کو، اس دن چھٹیاں ہو جانی تھیں. سو میں گئی اور میں نے سوچا کہ جو کچھ بھی ہے 100 یا 200 جتنا بھی سمجھ آئے گی میں ان میں اس کو جو ہے بانٹ دوں گی. سو جیسے ہی میں گئی اور میری کوآرڈینیٹر وہ میرا ہاتھ پکڑ کر مجھے سیدھے ایڈمن آفس لے گئیں، اور شی واز ویری ایکسائٹیڈ. تو انہوں نے جا کر وہاں پر جب مجھے ایڈمن آفس میں جب میں جا کے کھڑی ہوئی تو وہاں پر ٹیبل پر ایک چھوٹا سا کیک پڑا ہوا تھا اور چیک پڑا ہوا تھا. سو مجھے کہنے لگیں کہ یہ آپ کے صبر کا پھل ہے، سو یہ آپ نے لے کے جانا ہے. تو ایسا کبھی وہاں پر ہوا نہیں کہ کسی کو کیک پرووائڈ کیا گیا ہو اور کسی کو اتنے اچھے طریقے سے چیک پرووائڈ کیا گیا ہو، کیونکہ میں نے کبھی سیلری پوچھی نہیں ان سے. ہم نے بس دعا کی. میں اور میرے ہسبینڈ اس چیز کو لے کر کافی دعا میں تھے کہ بڑا پریشر ہے کرسمس کا بھی. سو خدا نے مہیا کیا. اور میں دراصل اس بات سے یہ بتانا چاہتی ہوں کہ جب ہم جو کچھ ہمارے پاس ہم دے دیتے ہیں، خدا اس کے عوض ہمیں اس کو بڑھا کے بہت کر کے لوٹا دیتا ہے. سو وہ 1000 کتنے ہزاروں میں تبدیل ہو گیا، یہ خداوند کے جلال کے لیے. اور ان پیسوں سے وہ جو 3 مہینوں کی سیلری تھی، ان 3 مہینوں کی سیلری سے کی بورڈ خریدا گیا جس سے میں خداوند کے نام کو جلال دیتی ہوں. وہ میں نے ضرور سیکھا ہے بجانا، کیونکہ وہ مجھے پہلے سے نہیں آتا تھا. لیکن ان 3 مہینوں میں خدا کے پلانز کیا تھے اور ہم کیا سوچ رہے تھے، یہ ہماری کیونکہ سوچ ناقص ہے اور خدا ہماری سوچ سے پرے کام کرتا ہے. سو خدا یہ چاہتا تھا کہ اگر میں گا رہی ہوں تو ایک ساز بھی ہونا چاہیے. سو ساز مہیا کرنے کے لیے اس نے ایک پلاننگ کی، اور اس پلاننگ کے تھرو وہاں پر پیسے سیو ہوئے اور اس سے پھر ہم نے اس کو خریدا. بہت خوبصورت
बहुत ही खूबसूरत खुदा के वादों का पूरा होना आपने बयान किया, और खुदा ने किस तरह आपको इंस्ट्रूमेंट मुहैया किया, कीबोर्ड मुहैया किया, और फिर आपने उसे बजाना सीखा। तो आपने बाकायदा उसकी कोई तालीम ली या आपको कोई मुश्किल पेश आई? मुश्किलात की अगर बात की जाए तो वो बेहद मुश्किलात पेश आई। उसकी रीज़न ये थी क्योंकि मेरे पास 2 बच्चे भी थे। हालात हमारे इतने अच्छे नहीं थे, लेकिन ये हमने बड़ा ईमान पे स्टेप लिया कि इन पैसों से हम साज़ ही ख़रीदेंगे, क्योंकि खुदावंद की मर्ज़ी भी थी। हम इन पैसों को किसी और तरह से भी यूज़ कर सकते थे, लेकिन हमने ऐसा नहीं किया क्योंकि खुदावंद की मर्ज़ी का पूरा होना ज़रूर था। सो फाइनेंशियली हम अभी भी स्ट्रॉन्ग नहीं थे। सो तकरीबन 1.5 साल तक मैं उस साज़ को देखकर कभी बजा लिया, कभी नहीं बजाया, और मुझे लगता था कि मैं उसको नहीं बजा पाऊँगी, क्योंकि एक मायूसी भी थी अंदर कि फाइनेंशियली डिस्टर्ब हैं और बच्चे भी हैं, रोज़मर्रा की ज़रूरियात और वो सब, क्योंकि आप ऑब्वियसली फ्रेश माइंड हो तो आप बहुत जल्दी गेन कर लेते हैं चीज़ों को। सो 1.5 साल तक मैं बैठती उठती अपने आप को यही कहती रही कि हाँ मैं बजाऊंगी। लेकिन तकरीबन 2020 की बात है जब इसको बाकायदा तौर पर मैंने बजाना शुरू किया, और इस पर जो पहला गीत मैंने बजाया वो था तेरे रूह से। ये थोड़ा सा गुनगुना के बता दें, नाजरीन भी सुने। तेरे रूह से, तेरे रूह से, तेरे रूह से खुदावंद खुदा, ये पहाड़ भी मैदान हो जाएगा। प्रेज़ द लॉर्ड। वाकई खुदावंद ने आपको बहुत खूबसूरत आवाज़ अता की है। वो अगर आपको बचपन से तैयार कर रहा है तो अब उसका नतीजा, उसका रिज़ल्ट हमें नज़र आता है। जब आप मीटिंग्स में गाती हैं तो भी वहाँ मसा छा जाता है। ये मेरे देखने की बात है। तो खुदावंद अपने लोगों को इस्तेमाल करता है। ये आपके हो गया गुलकारी के हवाले से ज़िंदगी का सफ़र। तो लाजमी घराना भी आपके साथ जुड़ा हुआ है। तो घराने के हवाला से आप हमसे क्या बातचीत करेंगे, या हमारे नाज़रीन को अपनी ज़िंदगी का तजर्बा क्या बताएंगे कि वो भी उसमें से हौसला अफजाई को हासिल करते हुए अपनी ज़िंदगी का सफ़र तय करें? हो सकता है कि जो मुश्किल से या जिस मरहले से आप गुज़र के आई हैं वो किसी की ज़िंदगी में अब चल रहा हो, और वो इस गवाही को सुनकर उसमें से निकलने के लिए अपने लिए राह तैयार कर सके। हालेलुया। जी बिल्कुल। एक्चुअली जब हम मसीह में आते हैं तो जो माशरा है वो हमेशा हमारी कमियों को देखता है, और ये ज़रूरी है कि जब वो हमारी कमियों को देख रहा है तो हम मसीह के ज़ख्मों को देखें, क्योंकि मसीह ने हमारे लिए जान दी ताकि हम गुनाह से छुड़ाए जाएं। सो जहाँ तक घराने की बात है, घराने से मुझे बहुत सपोर्ट मिली है, और घराने की सपोर्ट के बगैर एज़ अ फ़ीमेल मेरा नहीं ख्याल कि कोई भी फ़ीमेल इस तरीके से खदमत कर सकती है या बाहर आ सकती है। मैं बहुत सी जगह पर जाती हूँ, मैनी टाइम मेरे हस्बैंड साथ नहीं होते हैं, और मैं यूथ में भी काम करती हूँ, लोगों के जवान बच्चे बच्चियाँ मेरे साथ होते हैं, और सम टाइम हम दूर जगह पर भी जाते हैं। सो सपोर्ट की जहाँ तक बात है तो सपोर्ट मुझे बहुत मिली है। उसमें जो सर फहरिस्त नाम रहा है वो मेरे फादर हैं, और उन्होंने बहुत सपोर्ट की मुझे। उसके बाद जो सेकंड पर्सनैलिटी, द मोस्ट इम्पॉर्टेंट पर्सनैलिटी जो कि एक वुमेन की लाइफ में होती है, वो हस्बैंड की होती है। सो मेरे हस्बैंड ने मुझे हर चीज़ में सपोर्ट की है, चाहे वो एजुकेशन है, चाहे वो खदमत है, हर चीज़ में मुझे सपोर्ट की है। सो हम साथ साथ ही हमने कदम रख कर आहिस्ता आहिस्ता हम इकट्ठे ही चले हैं। कभी भी मेरे हस्बैंड ने ये नहीं कहा कि मैं अकेले किसी काम को करूं। हम दुआ में बैठे हैं तो हम इकट्ठे बैठे हैं, हमने रोज़ा रखा है तो इकट्ठे रखा है, अगर हमारे घर में 100 रुपया तो हमने उसी पे इक्तफ़ा किया है, हमने किसी चीज़ को मुश्किल नहीं बनाई। तो जहाँ तक खदमत के हवाले से मुश्किलात का सामना रहा है, उसमें मुझे हमेशा मेरी फ़ैमिली की तरफ से सपोर्ट रही है, और अब मेरे बच्चे बहुत सपोर्ट करते हैं। इस वक्त भी मेरे बच्चे घर में अकेले हैं और हम यहाँ पर मौजूद हैं, क्योंकि खदमत नहीं रुकनी चाहिए। रुकनी चाहिए, बेशक बेशक। नाजरीन,
آپ نے کتنی خوبصورت گفتگو باجی تمنا سے سنی. انہوں نے اپنی زندگی کے سفر میں گھرانے کا بھی ذکر کیا, مشکلات کا بھی سفر کیا, خدا کی برکات کا بھی سفر کیا, اور کس طرح انہوں نے اس زندگی کے سفر کو پورا کرتے ہوئے یہاں تک اپنی منزل کو پایا. یقیناً آپ بھی اس میں سے کچھ سیکھ سکتے ہیں. انہوں نے اپنی موسیقی کے لیے جس طرح اپنے سفر کو طے کیا, آپ بھی اس طرح طے کریں. آپ بھی اس وقت خدا کے لیے بابرکت ٹھہر سکتے ہیں جب آپ ایک اچھے سفر کے ساتھ, اچھی تعلیم کے ساتھ, اچھے ہنر کے ساتھ خداوند کو خود کو پیش کریں گے. ناظرین, اس کے ساتھ ہی اب ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہونے کو ہے. میں باجی تمنا سے ان کا شکریہ ادا کرتے ہوئے اجازت چاہوں گا, اور دیکھنے والے تمام ناظرین سے بھی اب اجازت چاہتا ہوں اور ریکویسٹ کرتا ہوں کہ چھوٹی سی بیل پر اپنے فنگر کو بڑھا کر کلک لازمی کر دیجئے گا, اور اپنی خوبصورت ان آرائے سے ہمیں آگاہ کیجئے گا جس سے ہمارے پروگرام میں اور مزید نکھار آ سکے. اگلے پروگرام میں اور میرے گھرانے میں جان ٹی وی کے ساتھ بہت جلد میں آپ سے پھر ملوں گا. دیکھتے رہیے جان ٹی وی.